बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है तमाम तलबा खैरियत से होंगे। कल आपको नज़्म सफ़र हो रहा है का मरकज़ी ख़्याल और मुख्तसर जवाबात लिखने के लिए दिए गए थे। यकीनन तमाम बच्चों ने नोटबुक पर लिख लिए होंगे। आज आपको अमली किताब हिस्सा अलिफ से मुताल्लिक़ काम करवाया जाएगा। अब चलते हैं अमली किताब हिस्सा अलिफ की जानिब। सबसे पहले आज की तारीख़ नोट कीजिए, 9 दिसंबर 2020 ईस्वी, दिन बुध। सवाल नंबर 1, इमला के अल्फाज। अज़ीज़ तलबा, इन अल्फाज के आप इमला करेंगे जैसा कि आपको इमला करवाई जाती है, और इमला का तरीक़ाकार ये होगा कि आप किसी से कहेंगे वो आपको इन अल्फाज की ज़ुबानी इमला करवाएगा। सवाल नंबर 2, अल्फाज पर एराब लगा दिए गए हैं। आप नीचे दोबारा लिखें और इन पर एराब लगाएं। ये एक लफ्ज़ दिगर। अज़ीज़ तलबा, खुश ख़त करके आपने लिखना है, फिर उस पर आपने एराब लगाने हैं। सवाल नंबर 3, मिसरा की तरतीब दुरुस्त करके लिखें। अज़ीज़ तलबा, ये जो आपने नज़्म बड़ी नज़्म सफ़र हो रहा है उस नज़्म के 5 मिसरे दिए गए हैं, तो आपने क्या नाम है, हर मिसरा को तरतीब से लिखना है। जैसे एक मिसरा मैं लिख देता हूँ। पहला नंबर 1, हो, जो, था, दामन, है, रहा, दामन, बदर। जैसा कि आपने नज़्म सफ़र हो रहा है कि पहले बंद में पढ़ा, जो दामन था दामन बदर हो रहा है, यानी दुरुस्त तरतीब से लिखना है। मैं इसे लिख रहा हूँ, जो दामन था दामन बदर, जो दामन था दामन बदर हो रहा है। अब यहाँ देखें, जो दामन था दामन बदर हो रहा है। इसी तरीके से आपने बकिया 4 मिसरों को तरतीब से नज़्म की मदद से आपने इन्हें लिखना है। सवाल नंबर 4, काफ़िया किसे कहते हैं। जैसा कि आपने पहले भी पढ़ा और दोबारा अब आपको बताया जा रहा है कि मिसरों का वो आखिरी टुकड़ा जिसमें हरफ़े रवी को कायम रखते हुए हम आबाद अल्फाज आएँ। मिसरों का वो आखिरी टुकड़ा मिसरा कहते हैं। जैसे ये एक मिसरा दिया गया, शेर का एक मिसरा, बंद का एक मिसरा, ठीक है। तो आपकी ये नज़्म जो आपने पढ़ी है मुसद्दस है, यानी इसके 6 मिसरे हैं। तो एक मिसरा, तो यह बताया गया मिसरों का, ये जमा है, मिसरों का वो आखिरी टुकड़ा जिसमें हरफ़े रवी को कायम रखते हुए हम आवाज़ अल्फाज आए, उन्हें काफ़िया कहते हैं। काफ़िया। अब आपके जहन में ये परेशानी होगी कि रवी का क्या मतलब है, तो ये ज़हन में रखिए, रवी कहते हैं काफ़िया का वो हर्फ, काफ़िया का वो हर्फ जिस पर उसकी बुनियाद कायम हो, जिस पर उसकी बुनियाद हो, जिस पर उसकी बुनियाद हो। जैसे एक मिसाल दे रहा हूँ, नज़र, देखें, बशर। अब इसकी बुनियाद किस पर है, हरफ़े रे पर। इसकी बुनियाद किस पर है जी, हरफ़े रे पर। इन्हें कहा जाता है हरफ़े रवी, हरफ़े रवी। और आसान तारीफ़ ये भी हो सकती है, हम आवाज़ अल्फाज को काफ़िया कहते हैं। अशार में आने वाले हम आवाज़ अल्फाज को काफ़िया कहते हैं, ठीक है। जैसे सवाल नंबर 5, रदीफ़ किसे कहते हैं। वो लफ्ज़ या अल्फाज जो अबियात या गज़ल और कसीदे के अशार में काफ़िए के बाद बार बार आए। वो लफ्ज़ या अल्फाज जो अबियात या गज़ल और कसीदे के अशार में काफ़िए के बाद बार बार आए। अब यहाँ पर एक लफ्ज़ मुश्किल होगा आपके लिए, अबियात। अबियात कहते हैं दो दो हम काफ़िया मिसरे, दो दो हम काफ़िया मिसरे, यानी रदीफ़ आएगा काफ़िया के बाद, रदीफ़ आएगा काफ़िया के बाद। जैसा कि आपने अपनी नज़म में पढ़ा,
ہو رہا ہے، لکھیے، یعنی بار بار آ رہا ہے، بار بار آنا۔ تو اس کا آسان تعریف یہ بھی ہو سکتی ہے کہ غزل کے اشعار کے آخر میں دہرائے جانے والے الفاظ کو، بار بار آنے والے الفاظ کو ردیف کہا جاتا ہے۔ کسی شعر کے آخر میں دہرائے جانے والے الفاظ کو ردیف کہا جاتا ہے۔ سوال نمبر 6، عزیز طلباء، یہ مزاحیہ نظم آپ دیکھ رہے ہیں، یہ میں نے لکھی ہے، اسی طریقے سے آپ نے خود مزاحیہ نظم لکھنی ہے، یا اگر خود نہیں لکھ سکتے تو یہ جو نظم مزاحیہ پڑھی اس کے علاوہ کوئی اور مزاحیہ نظم آپ نے لکھنی ہے۔ تو اس نظم کا ایک شعر جگہ کم تھی، وہ کیا نام ہے، مکمل نہیں آ رہی تھی، وہ شعر میں آپ کو زبانی سنا دیتا ہوں، یہ سن لیجئے۔ کرتی ہے اس روز شاپنگ کا تقاضا، کرتی ہے اس روز شاپنگ کا تقاضا، جس روز میری جیب میں پائی نہیں ہوتی، جس روز میری جیب میں پائی نہیں ہوتی۔ کرتی ہے اس روز شاپنگ کا تقاضا، جس روز میری جیب میں پائی نہیں ہوتی۔ یہ اس نظم کا آخری شعر جو میں نے زبانی آپ کو سنا دیا۔ سوال نمبر 7، مطلع اور مقطع کا فرق مثال سے واضح کریں۔ میں نے دونوں کی تعریف لکھ دی اور اشعار بھی لکھ دیے تاکہ آپ سمجھ سکیں۔ مطلع، شاعری، غزل یا قصیدے کے شروع کا شعر جس کے دونوں مصروں کا ہم قافیہ ہونا ضروری ہے۔ شاعری، غزل یا قصیدے کے شروع کا شعر جس کے دونوں مصروں کا ہم قافیہ ہونا ضروری ہے۔ ہم قافیہ کا مطلب یعنی ہم آواز ہونا ضروری ہے۔ اب اس کی مثال، ہستی اپنی حباب کی سی ہے، یہ نمائش سراب کی سی ہے۔ یہ جماعت نہم میں پہلی غزل ہے میر تقی میر کی۔ اب یہ اس غزل کا پہلا شعر ہے، ہستی اپنی حباب کی سی ہے، یہ نمائش سراب کی سی ہے۔ اب اس کے دونوں مصروں میں دیکھیے، حباب، سراب، حباب، سراب، یعنی دونوں مصرے ہم قافیہ ہیں، دونوں مصرے ہم قافیہ ہیں۔ اگر ہم قافیہ نہیں ہوں گے وہ غزل کا پہلا شعر کہلائے گا، مطلع نہیں کہلائے گا۔ یہ بات آپ نے ذہن میں رکھنی ہے۔ اگر دونوں مصرے ہم قافیہ ہوں، پہلا شعر ہو، وہ مطلع کہلائے گا۔ اگر دونوں مصرے ہم قافیہ نہ ہوں وہ مطلع نہیں کہلائے گا بلکہ غزل کا پہلا شعر کہلائے گا۔ اب دیکھیے دوسرا، مقطع، غزل یا قصیدے کا آخری شعر جس میں شاعر کا تخلص آئے، غزل یا قصیدے کا آخری شعر جس میں شاعر کا تخلص آئے۔ جیسے مثال، میر ان نیم باز آنکھوں میں ساری مستی شراب کی سی ہے، ساری مستی شراب کی سی ہے۔ تخلص کے بارے میں آپ کو بتایا گیا تھا، وہ مختصر نام جو شاعر اپنی شناخت کے لیے غزل یا قصیدے کے آخری شعر میں استعمال کرتا ہے، استعمال کرتا ہے۔ اب شاعر میر تقی میر کا تخلص میر، اب میر نے اس غزل کے آخری شعر میں اپنا تخلص استعمال کیا۔ اگر تخلص استعمال نہ ہو وہ غزل یا قصیدے کا آخری شعر کہلائے گا، مقطع نہیں کہلائے گا۔ اگر تخلص استعمال ہو وہ آخری شعر نہیں بلکہ مقطع کہلائے گا۔ امید ہے تمام طلباء صفحہ نمبر 11 12 کا کام جو آپ کو سمجھایا گیا اب آپ سمجھائے ہوئے طریقے کے مطابق اسے مکمل کر لیں گے۔ اب دیکھیے صفحہ نمبر 13 پر سرگرمی، مختلف ذرائع آمد و رفت کی تصاویر چسپاں کریں یا تصاویر بنا کر رنگ بھریں۔ جس بچے کو ڈرائنگ آتی ہے اس میں دلچسپی ہے تو وہ تو بچہ خود بنا کر رنگ بھرے، اگر بنانے میں جس بچے کو نہیں آتی وہ پھر آمد و رفت یعنی آنے جانے کے جو ذرائع ہیں، کار، ٹرین، ہوائی جہاز، بحری جہاز، رکشہ، بیل گاڑی، موٹر سائیکل، تو ان کی تصاویر یہاں پر چسپاں کریں۔ تو عزیز طلباء یہ کام مکمل کرنے کے بعد آپ نے یاد بھی کرنا ہے۔